नाज़रीन, इस बात में तो कोई शक नहीं कि शादी के जोड़े आसमानों पर बनते हैं, मगर पाकिस्तान की बहुत सी नामवर एक्ट्रेसेस और अदाकार ऐसे हैं जिन्होंने एक से ज्यादा बार शादी कर रखी है। कुछ ने तलाक के बाद शादी की और कुछ अदाकारें और अदाकार तो ऐसे भी हैं जिन्होंने एक ही वक्त में चार चार शादियां की हुई हैं। जिन मशहूर शख्सियात ने एक ही वक्त में चार चार शादियां की हुई हैं उनके नाम वीडियो के आखिर में हैं, लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। जमाल शाह। जमाल शाह की पहली शादी मशहूर शख्सियत फरियाल गौहर के साथ हुई, लेकिन ये शादी ज्यादा अरसा ना चल सकी। अब जमाल शाह अपनी दूसरी बीवी आमना शाह के साथ हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे हैं। आबिद अली। आबिद अली की पहली शादी हुमैरा अली के साथ हुई, जबकि इनकी दूसरी शादी अदाकारा राबिया नौरीन के साथ हुई। अतीका ओढो। अतीका ओढो पाकिस्तानी ड्रामों का बहुत मकबूल नाम है। इस शानदार अदाकारा की पहली शादी महज 15 साल की उम्र में हुई। अतीका ने 16 साल की उम्र में बेटी को जन्म दिया, फिर इन्होंने 19 साल की उम्र में एक बेटे को भी जन्म दिया। ताहम अतीका की पहली शादी ज्यादा अरसा ना चल सकी तो इन्होंने अपने पहले शोहर से तलाक ले ली। 21 साल की उम्र में अतीका ने मोहब्बत को एक और मौका दिया और जावेद अखवंद के साथ शादी के बंधन में बंधकर एक बेटे और एक बेटी को खुशामदीद कहा, लेकिन चंद साल बाद जावेद और अतीका में तलाक हो गई। 2012 में अतीका की तीसरी शादी समर अली खान से हुई, जो कि एक सियासतदान और बिजनेसमैन है। अब अतीका समर अली खान के साथ खुशगवार जिंदगी गुजार रही है। एक बार अतीका ने समर से शादी की बात की और बताया कि वो और समर अच्छे दोस्त हैं। इसने ये भी कहा कि ये इसका बेटा था जिसने उसे समर से शादी करने का मशवरा दिया था। दोनों ने घर में ही करीबी रिश्तेदारों की मौजूदगी में सादगी से निकाह किया। उमर शरीफ। मशहूर शख्सियत उमर शरीफ की 3 शादियां हुई, जिनमें से 2 कामयाब ना हो सकी। फिजा अली। फिजा अली की पहली शादी काफी अरसे बाद तलाक के साथ खत्म हुई और इन्होंने 2018 में दूसरी शादी की। बाबर खान। बाबर खान और सना खान की शादी के इंतहाई अफसोसनाक इख्तिताम से तो आप सभी वाकिफ होंगे। बाबर खान ने अपनी पहली बीवी के इंतकाल के बाद घर वालों के कहने पर अपनी कजन के साथ दूसरी शादी की, जो कि कामयाब रही। सैयद नूर। जाने माने डायरेक्टर सैयद नूर ने भी 2 शादियां की। सैयद नूर की पहली बीवी रुखसाना नूर थी, जिनकी 2017 में वफात हो गई, और इनकी दूसरी बीवी मशहूर अदाकारा साइमा है। फैसल कुरैशी। कसीर सलाहियतों के हामिल फैसल कुरैशी ने पहली बार शादी उस वक्त की जब ये सिर्फ 18 साल के थे। शादी के 3 साल के बाद तलाक हो गई। फैसल की पहली शादी से एक बेटी है। फैसल कुरैशी ने बाद 24 साल की उम्र में शादी कर ली। ये भी सिर्फ चंद माह तक चली, जिसका इख्तिताम भी तलाक पर हुआ। 2010 में फैसल ने सना से तीसरी शादी की और ये जोड़ा अपनी बेटी और बेटे के साथ खुशगवार जिंदगी गुजार रहा है। अरीज फातिमा। अरीज फातिमा की पहली शादी फराज खान के साथ 2014 में हुई और ये शादी सिर्फ कुछ दिन ही चल सकी। फिर 2017 में अरीज ने उजैर अली के साथ दूसरी शादी कर ली। अजफर रहमान। अजफर रहमान की पहली शादी सलमा हसन के साथ हुई, जो कि 11 साल चली। अजफर ने नौवीन वकार के साथ 2015 में शादी की और ये शादी भी कामयाब नहीं हो सकी। सनम मारवी। मशहूर गुलकारा सनम मारवी की भी 2 शादियां हुई। इनके पहले शोहर के कत्ल के बाद इन्होंने काफी साल बाद दूसरी शादी की। एनी खालिद। एनी खालिद की पहली शादी 2012 में हुई, लेकिन ये ज्यादा अरसा ना चल सकी। एनी की दूसरी शादी 2015 में साद अहमद खान के साथ हुई। ज़ारा नूर अब्बास एंड असद सदीकी। अदाकारा ज़ारा नूर अब्बास की पहली शादी तब हुई जब इन्होंने शोबिस की दुनिया में कदम नहीं रखा था। केस शादी से खुश नहीं थी, इसलिए इन्होंने अपने शोहर को छोड़ दिया। ज़ारा नूर अब्बास ने दूसरी शादी 2017 में अदाकार असद सदीकी के साथ की। असद सदीकी की भी ये दूसरी शादी थी। असद की पहली शादी 2014 में माहम सदीकी के साथ हुई और ये शादी ज्यादा अरसा ना चल सकी, और यूं असद सदीकी ने भी ज़ारा नूर अब्बास के साथ दूसरी शादी की। ज़ेबा बख्तियार। ज़ेबा बख्तियार के बारे में काफी लोग कहते हैं कि इनकी 5 शादियां हुई, लेकिन हकीकत यह है कि ज़ेबा की 2 शादियां हुई हैं। एक अदनान समी खान से और दूसरी सुहेल खान लगारी से। सबा हमीद एंड वसीम अब्बास। मशहूर अदाकारा सबा हमीद की भी 2 शादियां हुई, जिनमें से पहली तो नाकाम हो गई, लेकिन वसीम अब्बास के साथ इनकी शादी एक मुकम्मल और कामयाब शादी रही। जबकि वसीम अब्बास की भी सबा हमीद के साथ दूसरी शादी थी। शाइस्ता लोधी। शाइस्ता लोधी की पहली शादी 2012 में तलाक के साथ खत्म हुई। इसके बाद शाइस्ता ने दूसरी शादी 2015 में की। शमून अब्बासी। पाकिस्तानी अदाकार, हिदायतकार और स्क्रीन राइटर शमून अब्बासी विलन के किरदार अदा करने के लिए मशहूर हैं। मोहब्बत की तलाश में शमून ने एक बार नहीं बल्कि 4 बार शादी की। शमून ने पहली बार 1997 में अदाकारा जवेरिया अब्बासी से शादी की और 2009 में इनकी तलाक हो गई, जिसके बाद इन्होंने 2009 में अदाकारा हुमायमा मलिक से शादी कर ली। ताहम 2010 में इन दोनों की तलाक हो गई, जिसके बाद इन्होंने मोहब्बत को एक और मौका दिया और शादी के बंधन में बंध गए। 2010 में जवेरिया रंधावा से तीसरी बार शादी हुई और 2014 में इनसे अलहदगी हो गई।
اور پھر 2019 میں شمون نے چوتھی بار مشہور ماڈل اور اداکارہ شیری شاہ سے شادی کی۔ اس اداکار نے ایک بار اپنی 4 شادیوں کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ یہ صرف ایک گرل فرینڈ نہیں بلکہ جیون ساتھی چاہتے ہیں۔ فخر عالم نے 3 شادیاں کر رکھی ہیں جس میں سے 2 ناکام ہو چکی ہیں۔ عین ممکن ہے کہ فخر چوتھی شادی بھی جلد کرتے ہوئے دکھائی دیں کیونکہ یہ بھی ایک سے زیادہ شادیاں کرنے کے شوقین ہیں۔ نعمان مسعود نے 3 شادیاں کی ہیں جن میں سے پہلی 2 کامیاب نہیں ہو سکیں۔ ثروت گیلانی نے بھی 2 شادیاں کی۔ ان کی پہلی شادی 2005 میں عمر سلیم کے ساتھ ہوئی جو کہ کامیاب نہیں ہو سکی۔ ثروت نے دوسری شادی فہد مرزا کے ساتھ کی۔ نعمان جاوید کی پہلی شادی مشہور گلوکارہ فریحہ پرویز کے ساتھ ہوئی جو کہ زیادہ دیر نہ چل سکی۔ نعمان نے دوسری شادی جانا ملک کے ساتھ کی اور یہ شادی بھی زیادہ دیر نہیں چل سکی۔ جگن کاظم کی پہلی شادی چھوٹی عمر میں ہوئی۔ ان کے شوہر ان کے ساتھ بہت برا سلوک کرتے تھے۔ کافی عرصہ ظلم و ستم برداشت کرنے کے بعد آخر جگن نے اپنے پہلے شوہر کو چھوڑ دیا۔ جگن نے دوسری شادی 2013 میں فیصل نقوی کے ساتھ کی۔ نور بخاری اداکارہ اور میزبان نور بخاری نے 4 شادیاں کی ہیں اور یہ چاروں شادیاں ہی ناکام رہیں۔ 2004 میں ان کی شادی دبئی میں مقیم ہندوستانی بزنس مین وکرم کے ساتھ ہوئی، تاہم جلد ہی کچھ اختلافات کی وجہ سے اس جوڑے نے علیحدگی اختیار کر لی۔ اس کے بعد نور نے ڈائریکٹر فاروق مینگل سے شادی کر لی اور صرف 4 ماہ میں طلاق لے لی۔ نور کی تیسری شادی پاکستانی سیاستدان اون چودھری کے ساتھ ہوئی تھی اور صرف 5 ماہ کے اندر ہی دونوں نے علیحدگی اختیار کر لی تھی۔ اس کے بعد 2015 میں نور نے اداکار ولی خان کے ساتھ شادی کی۔ اپنی 3 ناکام شادیوں کے بعد نور کو شادی میں رہنے کے لیے کافی زیادہ دباؤ کا سامنا کرنا پڑا، لیکن بدقسمتی سے ان کی چوتھی شادی بھی ناکام رہی۔ اداکارہ بندیا نے 3 شادیاں کی۔ ان کے پہلے شوہر بیرون ملک سے تھے جو شادی کے کچھ عرصے کے بعد غائب ہو گئے، اور جب 16 سال بعد یہ ایک دم بندیا کی زندگی میں واپس آئے تو ان کو پتا چلا کہ وہ شادی کر چکے تھے۔ بندیا کی دوسری شادی بھی کامیاب نہ ہو سکی اور انہوں نے 2013 میں دوبارہ تیسری شادی کی۔ عدنان سمیع ہندوستان اور پاکستان میں ایک مشہور نام ہے۔ اس گلوکار کی پہلی شادی 1993 میں اداکارہ زیبا بختیار سے ہوئی۔ اس جوڑے کے ہاں بیٹے کی پیدائش ہوئی اور اس کا نام اذان سمیع خان رکھا گیا۔ شادی کے 3 سال بعد زیبا اور عدنان میں طلاق ہو گئی۔ 2001 میں عدنان سمیع نے دبئی میں مقیم عرب صباح گلادری سے شادی کی، لیکن یہ بھی نہ چل سکی اور 1 سال کے اندر دونوں میں طلاق ہو گئی۔ عدنان سمیع کی تیسری شادی ایک ریٹائرڈ سفارتکار کی بیٹی رویا خان سے ہوئی اور 2017 میں ان کے ہاں ایک بیٹی کی پیدائش ہوئی جس کا نام انہوں نے پیار سے مدینہ سمیع خان رکھا۔ ڈاکٹر عامر لیاقت نے 3 شادیاں کی، حالانکہ ان کی پہلی بیوی کو ان کی دوسری شادی سے بہت اعتراض تھا، اس لیے ان کی شادی نہ چل سکی، لیکن پھر عامر لیاقت نے ایک اور تیسری شادی بھی کی جو کہ کامیاب نہ ہو سکی۔ اقرار الحسن کی بھی 3 بیویاں ہیں، یعنی یہ بھی 3 شادیاں کر چکی ہیں۔ ان کی پہلی بیوی کو ان کی دوسری شادی کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں، حتیٰ کہ ان کی دونوں بیویاں کئی بار اکٹھے بھی نظر آتی ہیں، اور اب انہوں نے ایک تیسری شادی بھی کر لی ہے جس کے بعد اب تینوں بیویاں اکٹھی نظر آتی ہیں۔ حیران کن طور پر ان کی پہلی بیوی یہ کہتی ہے کہ میں نے اقرار الحسن کو چوتھی شادی کی بھی اجازت دے رکھی ہے، تو عین ممکن ہے مستقبل میں اقرار الحسن چوتھی شادی بھی کر لیں۔ شبیر جان کی بھی 2 بیویاں ہیں۔ ان کی پہلی بیوی شوبز سے تعلق نہیں رکھتی، لیکن ان کی دوسری بیوی فریدہ شبیر کا تعلق شوبز سے ہے۔ شبیر جان نے مختلف انٹرویوز میں بتایا کہ انہوں نے اپنی پہلی بیوی کی اجازت لے کر دوسری شادی کی۔ تو دوستو، کیا آپ کسی اور ایسی مشہور شخصیت کو جانتے ہیں جس نے 1 سے زیادہ شادیاں کی ہوں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ امید ہے یہ ویڈیو بھی آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا سائٹس پر بھی شیئر کریں۔